अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जितनी मोहब्बत आप मेरे वीडियोज़ को देख-देख कर कमेंट्स की सूरत में अपनी मोहब्बत का इज़हार कर रहे हैं, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। और मज़े की बात ये है कि मुझे इस चीज़ से और ज़्यादा हौसला अफ़ज़ाई हो रही है कि मैं जो भी कंटेंट बना रही हूँ, वो मेरे जो नाज़रीन हैं, मेरे जो व्यूअर्स हैं, उनको बहुत पसंद आ रहा है और वो अपनी राय का इज़हार करते हैं। कई तो मुझे गाइड कर रहे होते हैं मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से, कई मेरे साथ अपनी कहानी को मिलता-जुलता महसूस करके मुझसे अपनी थॉट्स शेयर कर रहे होते हैं। तो आप यकीन करें कि इस चीज़ से मुझे इतना हौसला मिला है, इतना अच्छा लगता है। तो बिल्कुल फैमिली सिर्फ़ ये नहीं होती कि जिस घर में आप पैदा हुए हैं या जिन लोगों में आप रह रहे हैं, बल्कि फैमिली ये वो कहते हैं कि डिजिटल दौर है, हम लोग जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं, अपने व्यूअर्स के साथ एज़ अ फैमिली हमारा एक कनेक्शन बिल्ड हो चुका होता है। तो बड़ा अच्छा लगता है जब आप अपनी राय का इज़हार करते हैं और मैं चाहूँगी कि आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, उसके हवाले से भी आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। तो आज बात करते हैं कि जिस तरह पिछले कुछ अरसे से आप देख रहे हैं, मैं अपने यूट्यूब चैनल पे, टिकटॉक पे, इंस्टा पे अपनी जो पर्सनल जो मेरी आप बीती है, मैं वो चीज़ें अपनी थॉट्स अपनी चीज़ें शेयर कर रही हूँ, तो उसपे कई लोग मुझसे कनेक्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं ये तो हमारे साथ भी हो रहा है। कई लोग मुझे एज़ अ एग्ज़ाम्पल ले रहे हैं, बहादुर कह रहे हैं, कुछ लोग मुझे जो हैं वो कह रहे हैं कि आपका बहुत बड़ा दिल है कि आप इतना सब बेयर कर रही हैं। तो मैंने सोचा कि इनबॉक्स में आने वाले वो तमाम कमेंट्स जो लोगों के हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए आज क्यों ना एग्ज़ैक्टली उन्हीं चीज़ों पे बात कर ली जाए जो आपके साथ भी हो रही हैं और जो मेरे साथ भी हो रही हैं। और वो यकीनन बीइंग इंसान हम लोगों के साथ बहुत सारी चीज़ें ऐसी कॉमन होती हैं कि हम लोग देखते हैं कि वो यूनिवर्सल हैपनिंग है, वो हम सबके साथ हो रहा होता है। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम लोग देखें कि हम किस तरह से उन चीज़ों के साथ टैकल करते हैं। बहुत सारी मेरी बहनों ने मुझे मेरी टिकटॉक की वीडियोस को देखने के बाद और मेरी यूट्यूब पे भी कुछ मेरे जो व्यूवर्स हैं उन्होंने ये बताया कि सेम जिस तरह मेरे साथ हालात जा रहे हैं उनके साथ भी गुजरे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा। वो मुझसे पूछ रहे हैं कि भई आपने इतनी हिम्मत कहाँ से जुटा ली है कि आप कोर्स तक जा पाई हैं या आप अपने हक के लिए जो है वो आवाज़ उठा पा रही हैं। देखें, मेरी भी बड़ी नर्म दिल सी तबीयत है। मतलब मैं भी किसी के साथ ज़्यादती नहीं कर सकती और ना ही मुझे करनी चाहिए। लेकिन आप कितना किसी को माफ़ करेंगे? कितना किसी इंसान को बार-बार मौके देंगे कि चलो इस बार ख़ैर अगली बार नहीं करेगा, अगली बार नहीं करेगा, और वो हर दफ़ा इसी उम्मीद के साथ आपके साथ बुरे से बुरा सलूक करता है कि ये इससे तो मुझे माफ़ ही कर देना, ये मेरा कर ही क्या लेगी? तो इस तरह से जब आप करते हैं तो आप ये देखिए कि आप अगले बंदे को ये मौका खुद दे रहे होते हैं कि मुझे फॉर ग्रांटेड लो और मेरी तो कोई वैल्यू ही नहीं है, मेरी अपनी नज़र में मेरी वैल्यू नहीं है, तो तुम जो मर्ज़ी मेरे साथ सलूक करते हो कर लो। तो मैंने भी इस सिचुएशन को बहुत अरसा बर्दाश्त किया, लाइक 16 इयर्स यार, बहुत बड़ा अरसा होता है। कोई 1 दिन 2 दिन की बात नहीं है, ये कोई 16 साल का अरसा था। और अब 17वां साल पूरा होने लगा है। इस 31st को हमारी जो है वो वेडिंग एनिवर्सरी होगी, जो कि शादी तो रही नहीं, लेकिन उसकी एनिवर्सरी ज़रूर होगी। तो कहने का मकसद है कि ऐसे रिलेशनशिप में जिसमें आपको अपनी इज़्ज़त ही महसूस नहीं होती, आपको ये फ़ील ही नहीं करवाया जाता कि आप भी बहुत अहम हैं या आपकी कुर्बानियाँ, आपकी जितनी भी अपने घर के लिए कॉन्ट्रिब्यूशंस हैं, वो मायने रखती हैं, या आपके होने से हम एक सर्टेन अ, मकाम से एक आला मकाम तक पहुँचे हैं। तो जब कोई बंदा आपकी इन सारी चीज़ों को रियलाइज़ नहीं कर रहा, तो मेरे ख़्याल में आपको समझ लेना चाहिए कि यार बस अब वक़्त रुख़सत आ चुका है और यहाँ मज़ीद चूँकि मेरी वैल्यू नहीं है, तो मैं क्यों अपनी वैल्यू ख़राब करूँ? हर इंसान को अल्लाह पाक ने आज़ाद पैदा किया है, हर इंसान को अल्लाह पाक ने इज़्ज़त से दे के पैदा किया है। तो जैसे हमें ये हक़ हासिल है कि हम अपनी इज़्ज़त करवाएँ, इसी तरह हमें हक़ यही होना चाहिए, मतलब ख़्याल होना चाहिए कि हम दूसरे की भी इज़्ज़त करें। जब आपकी इज़्ज़त कोई नहीं कर रहा है और आप बार-बार माफ़ कर रहे हैं उसको, तो माफ़ करने की भी कोई हद होती है यार। तो ये मैं उन अपनी बहनों के लिए ख़ास तौर पे आज प्रोग्राम रिकॉर्ड करना चाह रही थी कि आपके दुःख मैंने सुने, आपके मैसेजेस आपने जो मुझे इनबॉक्स किए हैं, मैं मतलब मुझे लगता था मेरे साथ ही बहुत ज़ुल्म हो रहा है, लेकिन आप लोगों के साथ तो शायद मुझसे भी ज़्यादा हो रहा है। यार जब तक आप अपने लिए खुद आवाज़ नहीं उठाएँगी ना, कोई आपके लिए आवाज़ नहीं उठाएगा। अब भूल जाएँ कि हमारे माँ-बाप हमारे लिए कुछ करेंगे, हमारे बहन-भाई हमारे लिए कुछ करेंगे, हमारे मोहल्लेदार हमारे लिए कुछ करेंगे। यार इस दुनिया में हम
اکیلے پیدا ہوئے تھے نا, اکیلے اس دنیا سے جائیں گے نا. تو لہٰذا یہ بہت بڑا میسج آپ کو اللہ پاک نے دیا ہے کہ یار اپنے مسئلے خود حل کرو. ہاں, اللہ پاک کی مدد ہمیشہ مانگتے رہیے, کیونکہ اللہ پاک کی مدد کے بغیر ہم لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے. میری سچویشن ایسی تھی کہ میں جب ہماری شادی ہوئی تو ڈیفینیٹلی میرا ایک ایسے گھرانے سے تعلق تھا کہ میرے خاندان نے اس شخص کو قبول ہی نہیں کیا کہ وہ, مطلب میں سید فیملی سے تھی, وہ نان سید تھا, تو ہماری فیملی ایکسیپٹ نہیں کرتی تھی نان سید کے ساتھ, تو میرے فیملی نے مجھ سے تعلق توڑ دیا. اس تعلق کا توڑنا میرے لیے کس قدر ایک پینفل سچویشن تھا, اور اس دورانیے میں جب تک یہ کتنے سالوں تک یہ تعلق ٹوٹا رہا فیملی کے ساتھ, میں کتنی مشکلات کا سامنا کرتی رہی, میں اندر سے کتنی اپنی فیملی کو مس کرتی تھی, اپنے ابو کو, اپنی امی کو, اپنے بہن بھائیوں کو. وہ ایک الگ بات ہے, ان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ بھی ٹھیک تھا. آج مجھے سمجھ آتی ہے اور میں اس بات کو ایگری کرتی ہوں کہ بلکہ خصوصاً میں میسج دینا چاہتی ہوں ان تمام خواتین کو کہ جن کو بھی باہر کوئی بھی خواتین ہیں یا لڑکیاں ہیں, باہر کوئی بھی آپ کو یہ آفرز دے رہا ہے کہ میں تم سے شادی کر لوں گا, سے بولو چلو میرے گھر میرے ماں باپ سے رشتہ مانگو, چاہے وہ گالی دیں, چاہے وہ غصہ کریں, کچھ بھی کریں, تم اگر تمہیں قابل نہیں سمجھتے, تم اپنے آپ کو قابل پروو کرو, تو پھر میں تم سے شادی کروں گی. میں نے بے وقوفی یہ کی تھی کہ میں اپنے شوہر کی باتوں میں, یعنی اس وقت تو میرا شوہر نہیں تھا, اس وقت تو وہ ایک آفر تھی میرے لیے کہ چلو وہ مجھے آفر دے رہے جی کہ شادی کر لیتے ہیں, کورٹ میرج. میں نے مان لی, میں نے کہا یار دیکھو نکاح کرنے میں کیا برائی ہے, مطلب یہ اسلام ہمیں حق دیتا ہے, بے شک اسلام حق دیتا ہے, لیکن میں نے اپنی بے وقوفی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, تو آپ لوگ یہ نہ کیجیے گا. اسلام حق دیتا ہے, بٹ یہ پاسبل ہو سکتا تھا کہ انسان لڑکی کے گھر جائے, ان کے بہن بھائیوں سے بات کرے, ماں باپ سے بات کرے, ان سے رشتہ مانگے, اور اس طرح ایک اچھے انوائرمنٹ میں جو ہے ایک رخصتی ہو. میری والی سچویشن میں مجھے اس بندے نے جب پروپوز کیا تو مجھے پتا تھا میرے گھر والے کبھی بھی نہیں مانیں گے, تو میں نے انکار کر دیا. لیکن پھر اس نے جس طرح سے کنٹینیوسلی مجھے کہنا شروع کر دیا کہ نہیں میں نے شادی کرنی ہے کرنی ہے کرنی ہے, تو مجھے پتا تھا میں گھر میں بتاؤں گی, انہوں نے تو ماننا نہیں ہے. وہ میری ایک بے وقوفی جو میں اس کی باتوں میں آئی, اور اس نے مجھے کہا کہ کورٹ میرج کر لیتے ہیں, اور میں نے بس وہ بے وقوفی کر لی. خیر اللہ کا فیصلہ تھا, اس طریقے سے ہونا تھا. لیکن کہنے کا مقصد ہے ایٹ دی اینڈ جو مجھے نقصان اٹھانے پڑے ہیں نا, وہ ایک ارینج میرج والی لڑکی کو نہیں اٹھانے پڑتے. لائک پھر کوئی نہ کوئی آپ کی بیک پہ ہوتا ہے جو اس سے پوچھتا ہے کہ بھائی ہم نے تمہاری شادی کروائی, تم نے اس کے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا, وہ کیوں کیا. اب میرے والے جو ہیں, اللہ زندگی دے میرے بہن بھائیوں کو, میرے پیرنٹس کی تو ڈیتھ ہو گئی ہے, لیکن میرے بہن بھائی اچھے ہیں. لیکن وہی بات ہے یار, میں ان سے کیا مدد مانگوں. میں ان سے یہی کہہ سکتی ہوں نا کہ یار میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, وہ دکھ کر لیں گے, دعا دے دیں گے, لیکن وہ زیادہ کیا انوالو ہو سکتے ہیں. ایٹ دی اینڈ بندے کو خود خیال آتا ہے کہ یار یہ گند ہم نے اپنے سر پہ خود ہی باندھا تھا. اب سچویشن یہ ہے کہ جب اس شخص نے مجھے پروپوز کر دیا اور میں نے شادی کر لی, اور جتنا یہ عرصہ گزر گیا ہمارا, اس میں نے اتنی قربانیاں دی ہیں. آپ ولنریبل ہو جاتے ہیں یار. میں لڑکیوں کو کہوں گی یار آپ ولنریبل ہو جاتے ہو. آپ کی اس قربانی کو اگر وہ بندہ بد نسل نکل آیا نا, آپ کی اس قربانی کو بالکل فار گرانٹیڈ لے گا. آپ یقین کریں, وہ بندہ صرف اس کے پاس ایک موٹر سائیکل تھی اور 30,000 روپے اس کی نوکری تھی. میں نے تب اسے قبول کیا تھا. تو میں نے اس کے ساتھ کتنے اسٹرگل کیے, اتنے کی آپ کی سوچ ہے. اور آج جب اللہ پاک نے اسے ایک پوزیشن دی, بیٹیاں ہماری ہو گئی الحمدللہ 3, اور اللہ نے بیٹیوں کے نصیب سے بہت کچھ عطا کیا. اس بندے نے گرگٹ کی طرح رنگ بدلا اور میرے ساتھ دھوکا کیا. اب میں آپ سب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب آپ کو اللہ پاک جو ہے نا وہ ریڈ فلیگز دکھا رہا ہے, سگنل دے رہا ہے کہ یار بندہ 2 نمبر ہے, بندہ آپ کے ساتھ چیٹ کر رہا ہے, معاف مت کرو. اس چیز کو سمجھو اور پلان بھی تیار کرو, اور کل ٹیک آؤ یار, سائڈ پہ ہو جاؤ. جیتے جی اپنی زندگی کو خود انجوائے کر لو, ورنہ مرتے ہوئے صرف ہائے اور افسوس ہی آپ کے پاس ہوگا. تو جتنی بھی میری بہنیں یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں اور آپ کے ساتھ اگر اس قسم کی ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے, تو خدارا اپنے آپ کے لیے آپ کو خود اٹھنا ہے, اپنے آپ کے لیے آپ کو خود آواز اٹھانی ہے. میرے ساتھ جتنی بھی یہ زیادتیاں ہوئی, آج آپ کو لگ رہا ہے یہ بڑی بہادر ہے, میں نے اس کے پیچھے کتنی راتیں رو کے گزاری ہیں, کتنی تکلیفیں سہی ہیں. سو آپ کو اپنے لیے خود اٹھنا ہے, اپنی آواز خود بننا ہے, لوگوں پہ آسرا کرنے کے بجائے اللہ کو آسرا بنائیں اور اپنی مدد آپ کیجئے, کیونکہ آپ سب کچھ کر سکتی ہیں.